सर मेहनत कश किधर खड़ा है? ਮਿਹਨਤ ਕਸ਼ ਹੈ ਖਲੋਤਾ ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਅਮਰੀਕਾ ਦਾ ਸਦਰ ਹੈ ਮਿਹਨਤ ਕਸ਼ ਹੈ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ 91 अरब रुपए का गवर्नमेंट ने हुकूमत पाकिस्तान को मकरूज कर दिता है कौन खा गया 23 दफ़ा इस गवर्नमेंट ने इन गवर्नमेंटों ने 75 साल करप्ट निज़ाम ने आपके ने 23 दफ़ा इन हुकूमतों ने कर्जा लिया और 71 अरब मिलियन डॉलर ठीक है कहाँ गया ये इन पर लगा है इनकी शक्लें देखें इनके घर में सोने की ईंटें लगी हुई हैं ये खा गया माफिया जिनके पास V8 गाड़ी है प्राडो गनमैन वो माफिया की खिदमत करता है वो ऐसी खिदमत कर रहा है कि अगर जिस तरह मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा 88 में इन्हें मौका मिला 81 में इन्हें मौका मिला 90 में इन्हें मौका मिला 93 में इन्हें मौका मिला 98 में इन्हें मौका मिला और 2013 में इन्हें मौका मिला और 2008 में इन्हें मौका मिला जनाब उसके बाद आप 2023 में वजीर आजम पाकिस्तान बने अब इन्हें मौका मिला मेरे एक दोस्त ने मुझे कहा कि हुकूमत में दादी बहुत बीमार है हमने पैसे जोड़े हैं उनके कफन के लिए अल्लाह ना करे वो कहीं फौत हो जाए तो मैंने कहा इनको एक मौका और दो ताकि वो 22,000 रुपया भी ये कफन का ले जाए इनको ये मौका चाहिए कि जो पाकिस्तान में ये रह गए अब ये कौम इनको अलफ नंगी नजर आनी चाहिए ये मौका चाहिए इन्हें शर्म ही नहीं आती और मैं कहता हूँ ये पूछते हैं ना मैं आज आपको खोल कर बताता हूँ मैं कहता हूँ कि इसलिए कासम का अब्बा ज़रूरी है कि इन्होंने इस निज़ाम को जहाँ लाकर खड़ा कर दिया ना कासम के अब्बे के अलावा कोई ज़कूटा जिन आकर इस मुल्क का निज़ाम अब ठीक नहीं कर सकता ये आप अंदाज़ा लगाएं कासम के अब्बे का ज़र्फ देखें आले शरीफ अपने घर से वज़ीर आला शिप बाहर नहीं जाने देती आप अंदाज़ा लगाएं मोटी ताज़ी भैंस होती है ना मोटी ताज़ी भैंस उसको पता हो ना मेरा मालिक जो है वो गरीब है तो वो चारा खाना कम कर देती है लेकिन शर्म नहीं आती फिरदौस आशिकवान इस मुल्क के ख़जाने को उस भैंस की तरह लूट कर खा गई अभी इसका पेट नहीं भर रहा अब आज ये फैजल हसन चौहान की बोलना नहीं है बोलने का मौका ही नहीं मैं देना काका तेनू पूरी तैयारी है मेरी हुण सुन फैजल हसन चौहान की बारी ते फैजल हसन चौहान की बारी ते आ जा मैं कहना सियाणी नस्ल का मरासी ना फैजल हसन चौहान नू हत्थ ते चमोटा मारन वास्ते ना रखे उन्होंने वजीर लाया शर्म नहीं आती इनको हुण आ जाओ चाचे परवेज खटकी ते इंडिया की फिल्म दे विच एहो जे बंदे नू ना गंदे नाले चों कढ के ते गली सड़ी लाश दा किरदार देना होवे ना ते चाचे परवेज खटक दी सिफारिश की जावे इस बेशरम नू फेर न ले लेकिन उन्होंने वजीरे आला लाया गैरत ही नहीं है जी आओ मेरा मुकाबला करो ओ बेशर्मा तू करेगा खां दा मुकाबला गैरत है तेनू सड़ी गली लाश दा करैक्टर ना देन तो तू खां दा मुकाबला करेगा इससे आगे चले अभी मुके नहीं है वजीरों की बड़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है मेरे पास हाँ जी इससे आगे चले आज मैंने आपको कहा आपने कहना है कि जनाब होली तो मैं तुहानू कहना तुन के अगे विखी जा हुण मैं करदा की शर्म नहीं आती ये मुकाबला करने चले जी खान साहब के अब आ जाओ फवाद चौधरी साहब मैं कहीं ना गिलगिट वेख्या जिस चीज़ से बिठाओ उस तरह के रंग बदलता है वो बेशरम गिलगिट ने रंग नहीं बदलता जिन्हें चाचा फवाद चौधरी साहब बदलते हैं उन्हें किसी माची की हुकूमत आएगी उन्हें कहना अल्लाह की कसम मैं तो 75 साल तो तेरा ही जाला सा और डब के मर जा बेशर्मा तुम करोगे की बात कासम के अब्बा की बात करने के लिए कासम के अब्बा जितना ज़र्फ होना चाहिए असी अपने घरों वजारत आला नहीं निकलने देते मैं कहना जो तो उस्मान बुज़दार हाँ जी उस्मान बुज़दार पर आ जाए उसको क्या कहूँ वो तो अल्लाह की गां थी मैं कहता हूँ 72 घंटे नहीं खलो सके बेशर्मा तेरे पीछे पूरे मुल्क ने अड्डा ले लिया कासम के अब्बे ने और वो भी 72 घंटे नहीं खड़ा हो सका इससे आगे चले वो भाई साहब हमारे हुण डर नहीं आता मौत तो हुण पता की लगता है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु कुफार के सामने हक बोलना भी जहाद है हम उन्होंने कहा जब भी कभी ज़मीर के सौदे की बात हो डट जाओ तुम हुसैन के इनकार की तरह अब खुले नंगे आए हैं गोली मारे अगर इनमें ज़र्फ है हर वो बंदा जो अपने अपने कायद की तारीफ करता है रब्बे काबा की कसम मेरे साथ एक जगह पर मैदान रखे मैं के लिए अपने सीने से लेकर इधर गोली मारूंगा इनके अगर ये अपने बाप के हैं तो ये मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के लिए गोली मारे इन्होंने 5-5 दफा वजारतों के मजे लिए हम एक आम वर्कर है मैं ये किसकी छाया तले खड़े हैं आप ये किसकी छाया तले किसने बनाई है एक मिनट 280 अरब रुपए का ये बम्बू जहाज बनाया है 280 200 हर चीज को टैक्स देते हैं एक सेकंड आ रहे हैं 280 अरब रुपए का ये बम्बू जहाज बनाकर खड़ा किया 280 अरब रुपए का मतलब समझते हैं अगर आप वाकई मुल्क में इनकलाब लेकर आते अगर आप वाकई गुर्बत ख़त्म करना चाहते तो उस 280 अरब रुपए का 2.5 लाख का चेक अगर तकसीम करते
تو اس چاچے کی بھی ریڈی ہونی تھی, اس کا بھی اپنا کاروبار ہونا تھا, اس کی اپنی موٹر سائیکل ہونی تھی. یہ بے روزگار نہ ہوتے. بند کرو یہ تماشا. بات کرتے ہو انقلاب کی, کس انقلاب کی بات کرتے ہو؟ زمین میں گاڑ کے رکھ دیا, 70 فٹ نیچے انقلاب چلا گیا. آئے میں کہتا ہوں ان کے وزراء میں اگر دم ہے تو یہ کو تو چھوڑے, میرے اکیلے کے ساتھ مناظرہ کرے. اگر ان کے 344 بندوں کو ننگے پاؤں میں نے نہ بگا دیا تو میں حسین ابن علی کا مانی نہیں. بات کری ہے میرے ساتھ, یہ بات کرتے ہیں, ان کی شکلیں ہیں. بات او مولانا فضل الرحمان کا ایک چھوٹا سا وہ شاگرد آ گیا, آپ اس کا مقابلہ نہیں کر سکو گے. مولانا فضل الرحمان دے جن نے ڈیزل دے پمپ نے نا تیرے کو پلاسٹک دیا نہیں, جتیاں نہیں ہونیاں. وہ کوئی سوچ کے سوال کر, شرم سے ڈوب کر مر جانا چاہیے ہم لوگوں کو. یہ بات کرتے ہیں جناب, ہم نے یہ کر دیا. ہاسپٹلوں میں وینٹیلیٹر نہیں ہے. پتہ کیا عالم ہے, ایک مردہ مرنے کا انتظار کر رہا ہوتا ہے اور ایم ایس فخر سے کہتا ہے کہ مر جائے گا نا تو پھر دوسرے دیواری آئے گی, پھر تو لونے لاکھ دی لعنت ہے تمہارے اس نظام پر. کھڑے ہیں, ڈٹ کر کھڑے ہیں. دیکھے کوئی مانے نہ مانے, اب ایک ہی بات دل سے نکلتی ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. تم میں دم ہے, تم ہمیں تلو. ہم سمجھتے ہیں کہ ضمیر کو بیچنا یا اس دنیا میں خدا کے علاوہ نون لیگ کو ایک دفعہ موقع نہیں ملنا چاہیے. خدا کے نون لیگ کو ایک دفعہ اور موقع نہیں ملنا چاہیے. جڑا نانی دے کفن لئی 22,000 جوڑے ہیں وہ بھی چلے جانا نون لیگ کو. خدا دا خوف کر کیڑا موقع دینا ہی, کیڑا موقع دینا ہی. پاکستان کو تسی بھٹک گئے ہو, بھٹک گئے آپ. تو رائے راست دے. بالکل, ملک میں جمہوریت پی ڈی ایم نے بچائی ہے, زرداری نے بچائی ہے, بلاول نے بچائی ہے. مولانا فضل الرحمان نے 1973 کے آئین کی سینسٹی کو نہ پروٹیکٹ کرتا, آج میں اور آپ ادھر موجود ہی نہ ہوتے. تیرا ہی پروگرام کاکا میں ویکھیا ہے, ایک بچہ پانی نہ روٹی کھا رہا ہے. لاکھ دی لعنت اس نظام تے. جمہوریت بچا لی ہے, جمہوریت. یہ جس جمہوریت کی بات کرتے ہیں نا, میں لکھ کر بتاتا ہوں, آج اس بات پر بھی بحث ہونی چاہیے. اب بے شرمو اپنی بچیاں دیاں شادیاں تے 435 ڈشاں بنانے والے بے ضمیرو, تم کرو گے پاکستان کی بات. 75 سالوں میں تم نے پاکستان, یہ بیلٹ فورسز نہ ہوتی, افواج پاکستان نہ ہوتی, ٹھیک ہے, تو یہ کب سے تمہارے ملک کو جو یہود النصارہ کے پاس بھیج دیتے. اور کیا یہ جو ترقی کی گل کیتی ہے, کنا دی صفائی کرو اینکر صاحب, کنا دی صفائی, پوری آواز جاوے تانوں, ہوش آوے کتنے کھلوتے ہو. پی ڈی ایم نے بڑی ترقی دی, موٹر وے گروی, ایئرپورٹ گروی, بمبو جہاز گروی, کی رہ گیا, کی رہ گیا, سڑکاں گروی, پھلواری جلدی فائنل. چاچو نال بھی گل کر, ہوں عوام کہہ رہی میری سنتے سننی پڑی. چاچو سے بات کرے, چاچو سے بھی کرتے ہیں. اب آ جاؤ اس بے شرم وزیر کی طرف. کی نہ آئے گا عطا تارڑ, قاسم کے ابا گھڑی کا چوری کر کے کھا گئے. میں اس سے پوچھتا ہوں, اگر اس میں ذرا سی بھی غیرت ہے نا تو یہ بتائے کہ ان کے دادا جی اللہ جنت بخشے مرحوم 73 تحفے لے گئے ہیں توشہ خانہ سے, اوتھے کی پھپھی نے حصہ پایا سی, مسجد دے چندے دا گلا سمجھے, بے شرم اندے تے بھی گل کر. اب آ جاؤ خواجہ صاحب کی طرف. اوورسیز پاکستانی ہمارے ملک کا ہی نہیں ہے, ہمارے ماتھے کا جھومر ہے, جو ملک غیر میں جا کر سوا نیزے کے اوپر زمین تپتی ہوئی اور ریت انگارے اگل رہی ہے. جب انہیں پوچھا جائے عرب امارات کے ان لوگوں کو کہ تم کہاں کے ہو, فخر سے سینہ جوڑا کر کہتے ہیں پاکستان ہمارا ملک ہے.